अस्सलाम वालेकुम जनाब, वेलकम टू आवर चैनल मुल्तानी कपल। आज फिर मैं हाजिर हूँ एक मज़ेदार और नए व्लॉग के साथ। ये व्लॉग भी आप लोगों को बहुत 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 पसंद आने वाला है और ये वीडियो आपने एंड तक देखनी है, इसका भी कोई पॉइंट मिस नहीं करना क्योंकि ये बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है आप सबके लिए। तो सबसे पहले जो ना अब कल गोभी बनाई थी जो कि मैंने व्लॉग में डाला था, और फिर सुबह सुबह जो है इसके पराठे बन रहे हैं और चिकन के ऐसे मैंने जो बोटी होती है उसकी पीसेस करके ऊपर डाल दिए हैं और बहुत अच्छे लगते हैं जब ये इस तरह मुंह में आते हैं। तो जानशेर ने फरमाइश की थी कि मुझे पराठे खाने हैं और मेरे हस्बैंड को वैसे भी जो है पराठे बहुत पसंद हैं, तो मैंने सोचा कि चलो इस तरह जो है ना इनको पराठा बना के दे देती हूँ। बोटियाँ थी तो मैंने अलग से पीसीस तो थे नहीं चिकन के, मैंने फिर उसी को ही वो कर दिया। तो बस अब मैं ये बनाती हूँ फटाफट से और इनको देती हूँ। और आप लोग सुनाएं क्या हाल चाल है, उम्मीद है आप सब भी खैरियत से होंगी। अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, हर किसी की परेशानियां भी दूर करे। और ये देखिए जी जनाब, ये क्रिस्पी सा हमारा पराठा रेडी हो रहा है। और जैसा इसको मैंने आपको बताया भी था कि इसको क्रिस्पी बनाने का क्या वे होता है, आपको पहले फ्लेम को जो है मीडियम रखना होता है, तो उसके बाद ये बड़ा मज़े सा और क्रिस्पी सा बन जाता है। इसको थोड़ा सा टैप भी करना चाहिए, जो भी आपके हाथ में हो। जो इसको पलटा कहते हैं, पता नहीं क्या कहते हैं, आई डोंट नो। तो इस तरह जो है ना इसको टैप करने से भी ये क्रिस्पी बन जाता है। और मरियम परवेज़ वाली जो मैंने रिव्यू उनके कॉस्मेटिक्स का दिया है, वो भी मेरी वीडियो को व्लॉग को बड़ा पसंद किया गया है। तो ये मत सोचिएगा कि जब भी मैं कोई भी रिव्यू आप लोगों से दूंगी ना, वो मेरा अपने ऊपर आजमाया हुआ होगा। अपनी तरफ से मैं कोई ऐसा रिव्यू नहीं दूंगी, जो गलत होगा उसको गलत भी बताऊंगी, जो सही होगा उसको सही भी बताऊंगी। तो मेरी आदत है जो भी चीज़ मुझे रिव्यू देना होता है ना, सबसे पहले मैं उसको यूज़ करके देखती हूँ। जो चीज़ मुझे अच्छी लगती है वो मैं आगे तभी बताती हूँ, क्योंकि मैं इससे नीयत से वो काम करती हूँ कि सदका जारिया होता है। फिर जब चीज़ जो आपके लिए फ़ायदा मंद हो वो दूसरे के लिए भी फ़ायदा मंद हो जाती है ना, तो वो चीज़ सदका जारिया कहलाती है। ये देखें जनाब, भूख से बेहाल इनको मैं दे रही हूँ। ये थके हुए आए थे तो इनको खाना खाना था, तो मैंने कहा चलो फटाफट से जो है मैं इनको देती हूँ। और ये अब खाना खाने लगे हैं। और ये देखें जी, मज़ेदार सा ये पराठा बना है और बहुत क्रिस्पी बनता है, लेकिन बनाने का वे वही है जो मैं आपको बताया था। अच्छा जी, अब मैं बताने लगी हूँ आपको परफ्यूम कलेक्शन अपनी। और उससे पहले जो है मैं एक चीज़ आप लोगों से शेयर करना चाहूँगी यहाँ पर, कि परफ्यूम को जब आप सेलेक्ट करते हैं ना, तो उसके लिए आपको बहुत जो है ना ध्यान से मेरी ये वीडियो देखनी होगी, सुननी होगी, और जो चीज़ें हैं वो मिस बिल्कुल भी नहीं करनी। तो सबसे पहले जो है ये मैं जो अपने लिए यूज़ करती हूँ वो है जी 100 ml का शिफॉन परफ्यूम, एम्पर कंपनी का। एम्पर कंपनी बहुत अच्छी कंपनी है परफ्यूम्स की एंड कॉस्मेटिक्स की। और ये आप देख रहे होंगे अरेबिक लिखी हुई है, ये यहाँ की कंपनी भी नहीं है। मुझे इनका परफ्यूम बहुत बहुत अच्छा लगता है और जो इनकी पैकेजिंग है वो भी बहुत अच्छी होती है। बॉटल की शेप भी आप लोग देखें तो ये बहुत खूबसूरत है। ऊपर जो ये रिबन सा लगा होता है, और मुझे ये बहुत अच्छा लगता है सीरियसली। तो अच्छा, ये जो इसके ऊपर लिखा हुआ है ना यू डी परफ्यूम, इसको कोई ई डी परफ्यूम भी पढ़ता है और इसको कोई यू डी परफ्यूम भी पढ़ता है। तो इसकी बड़ी लॉजिक है। इसकी परफ्यूम्स के ऊपर आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि किसी के ऊपर इस तरह का यू डी परफ्यूम लिखा हुआ होता है, किसी के ऊपर खाली परफ्यूम लिखा हुआ होता है, और किसी के ऊपर यू डी वो टॉयलेट लिखा हुआ होता है। तो इनके मीनिंग्स हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में आज बताऊंगी कि परफ्यूम्स की जो सिलेक्शन होती है उसके क्या हैक्स हैं, और जो परफ्यूम हैक्स होते हैं, अगर आप चाहते हैं कि लॉन्ग लास्टिंग रहे परफ्यूम मज़ीद भी, तो वो इस तरीके से हो सकता है कि अगर आपने कोई भी परफ्यूम लगाना है ना, तो उसके साथ आपको चाहिए होगी वैज़लीन। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि परफ्यूम के साथ वैज़लीन का क्या लिंक है। तो वैज़लीन का बड़ा ही अच्छा लिंक है। ये देखें, आपने पहले परफ्यूम हम लगाते हैं रिस्ट पे लगाते हैं बाज़ औक़ात, ठीक है ना। तो वो मैं आपको तरीका बताती हूँ। अगर आपने अपने रिस्ट पे लगाना है ना, यानी कि कलाइयों पे लगाना है, तो आपको हल्की सी लगानी है। मुझे फिर भी थोड़ी ये ज़्यादा वैज़लीन लग गई है, लेकिन आपने ज़्यादा नहीं लेनी, बिल्कुल हल्की सी आपने लगानी है रिस्ट पे अपनी वैज़लीन, कलाई पे, ठीक है। और फिर मैं आपको दिखाती हूँ उसके ऊपर। फिर जब आप परफ्यूम लगाएंगे और उसको जब आप ऐसे टैप करेंगे ना,
تو جو اس کی جو لاسٹنگ کنسسٹنسی ہے نا، وہ مطلب ہے کہ جو اس کا ٹائم پیریڈ ہے وہ 2 سے 3 گنا زیادہ بڑھ جائے گا. اگر تو لانگ لاسٹنگ پرفیوم ہے ٹھیک ہے. یہ دیکھیں، اب آپ نے اوپر ایسے پرفیوم کو ٹیپ کرنا ہے، سپرنکل کرنا ہے، پھر آپ نے اس طرح کلائی کو جو ہے نا مسل دینا آپس میں بس، اور چھوڑ دینا ہے. اس سے کیا ہوگا، یہ بہت ہی افیکٹو ہیک میں نے آپ کو بتایا ہے. اس سے جو آپ کی پرفیوم کی جو لاسٹنگ ٹائم پیریڈ ہے نا، اگر وہ 6 to 5 hours ہے تو اس سے وہ ڈبل ہو جائے گا. اور یہ دیکھیں جی، یہ میری کلیکشن جو کہ لانگ لاسٹنگ کلیکشن ہے، یہ تو میرا بیبی ہے جو کہ مجھے میری برتھ ڈے پہ گفٹ دیا تھا جانچے نے باقی گفٹس کے ساتھ. تو یہ پڑا ہوا تھا، میں نے کہا چلو جی آ جاؤ، تم بھی آ جاؤ ویڈیو میں. اچھا، جو میں پرفیومز یوز کرتی ہوں وہ میں آپ کو دکھاتی ہوں، جو کہ لانگ لاسٹنگ پرفیوم ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی یو ڈی پرفیوم ہے، اور اس کا مطلب ہی میں آپ کو اب فٹافٹ سے بتاتی ہوں. یہ جی میری ایک بوٹل خالی ہونے والی تھی اور میں نے فٹافٹ سے یہ دوسری بوٹل لے لی ہے. اس کی فریگرنس بہت بہت کمال ہے. اچھا، جو یو ڈی پرفیوم جس پہ لکھا ہوا ہوگا نا پرفیوم پہ، اس کا مطلب ہوتا ہے لانگ لاسٹنگ، مینز کہ 4 to 5 hours اس کا لاسٹنگ ٹائم پیریڈ ہوتا ہے. اور جس پہ یو ڈی ٹوائلٹ لکھا ہوا ہوتا ہے اس کی 2 to 3 hours لاسٹنگ پیریڈ ہے. اور جس پہ یو ڈی کوگلیٹو لکھا ہوا ہوتا ہے اس کی جو ہے نا 1 to 2 hours اس کی لاسٹنگ پیریڈ ہے. اور جس کے اوپر خالی پرفیوم لکھا ہوتا ہے، خالی پرفیوم یعنی کہ PERFUM، اس کا مطلب ہوتا ہے 6 to 7 hours لاسٹنگ. یعنی کہ پرفیوم پہلے نمبر پہ ہے اور یو ڈی پرفیوم سیکنڈ نمبر پہ لانگ لاسٹنگ پیریڈ ہے. تو جس پہ پرفیوم پہ پرفیوم لکھا ہوا ہوتا ہے جسٹ خالی پرفیوم، تو وہ تھوڑا ایکسپینسو ہوتا ہے، یعنی کہ وہ جو ہوتا ہے نا 4 to 5 thousand کی رینج میں ہوتا ہے. اب جیسے کہ یہ ہال بورن ہے، یہ خالی پرفیوم اس کی باکس پہ لکھا ہوا تھا، اور یہ یونیورتھ کا جب میں نے لیا تھا یہ مجھے 4500 کا ملا تھا. تو جو یو ڈی پرفیوم جس پہ لکھا ہوا ہوگا، یعنی کہ EAU اور DE پرفیوم جو لکھا ہوا ہوگا نا، وہ آپ کو 2 to 3 thousand کی رینج میں مل جائے گا. اور وہ سیکنڈ لاسٹ رینج ہے، اور جو ہے نا 5 to 6 hours بہت ہوتے ہیں اس کے ٹائم پیریڈ کی. لاسٹنگ کا جو ٹائم پیریڈ ہوتا ہے نا بہت اچھا ہوتا ہے. اور یہ والا جو پرفیوم ہے نا، میں جب بھی اپنے کپڑے اگر واش بھی کر لوں نا تو اس کے بعد بھی اس کے اندر سے اس کی فریگرنس آ رہی ہوتی ہے. تو سیکنڈ نمبر پہ ہے یو ڈی پرفیوم، جس کی جو لانگ لاسٹنگ جو جس کا ٹائم پیریڈ ہے وہ ہے 5 to 6 hours. تو ہم 6 to 7 والا نہیں لیتے، پرفیوم ہے وہ ہماری رینج سے بھی باہر ہو جاتا ہے. تو میں نے آپ کو یو ڈی پرفیوم، یو ڈی ٹوائلٹ، یو ڈی کوگلیٹو اور خالی پرفیوم کے میں نے آپ کو میننگز بتا دیے ہیں. تو لازمی ٹرائی کرنا جب بھی پرفیوم لینے لگنا آپ لوگ، تو یہ جو چیزیں ہیں اس کا لاسٹنگ ٹائم پیریڈ لازمی دھیان میں رکھیے گا. تو میرا یہ موسٹ فیوریٹ جو ہے یہ ایمپر کمپنی کا یہ شیفون پرفیوم ہے، یو ڈی پرفیوم والا، اور یہ ہال بورن کا یونیورس کا ہارن بورن. اور اس کے علاوہ میں جے ڈاٹ کی یوز کرتی تھی کل، لیکن کافی ٹائم سے 1.5-2 سالوں سے جو ہے نا میں انہی دونوں پرفیومز کے علاوہ مجھے کوئی اور پسند نہیں آیا. تو میں نے اپنی پسند بھی آپ لوگوں سے شیئر کر دی، اور جو ان کے سارے میننگز ہوتے ہیں وہ بھی شیئر کر دی، تاکہ کل کو اگر آپ کوئی اپنا پرفیوم سلیکٹ کریں تو اس کے اوپر لکھا ہوا ہوتا ہے یا اس کے باکس پہ کہیں نہ کہیں، تو آپ لوگوں کو آسانی ہو سلیکشن میں. اچھا، تو یہ بہت کم آپ لوگوں کو شاید کسی نے بتایا ہوگا. اگر میں آپ کو بتاؤں تو بیر کے بہت زیادہ فائدے ہیں، اور ہم میں سے بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ بیر کے کیا کیا فائدے ہیں. آپ کو پتہ ہے بیر کھانے سے اسکن پہ بہت اچھی گلو آتی ہے. شاید یہ کسی نے نہیں بتایا ہوگا، اسکن کے سارے پرابلمز بیر کھانے سے دور ہو جاتے ہیں. بیر میں بہت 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 وائٹامن سی ہوتا ہے، اور آئی تھنک کہ کسی کو بھی پتہ نہیں ہے. آج کل موسم ہے نا بیروں کی، آپ بیر کھانا شروع کر دیں اور دیکھیے گا کہ آپ کو انبلیویبل ریزلٹس ملیں گے بیر کھانے سے. اس سے اسکن کے پمپلز دور ہوتے ہیں، پگمنٹیشن دور ہوتی ہے، اور اسکن پہ بہت اچھا گلو آ جاتا ہے. تو میں بھی کھاتی ہوں، اور آپ لوگ بھی انجوائے کریں. موسم کا ہر پھل فروٹ کھانا چاہیے، سبزیاں بھی کھانی چاہیے. ٹھیک ہے جی، میں اپنے فروٹس کو انجوائے کرتی ہوں. یہ تھا میرا آج کا ولاگ، چھوٹا سا اور بڑا ڈیٹیلڈ. میں نے آپ کو ریویو بھی دیا، اپنی سلیکشن بھی آپ لوگوں سے شیئر کی، اور اسپیشلی آپ لوگوں کی سلیکشن کے لیے میں نے آسانیاں پیدا کر دیں، تاکہ جو ان کے میننگز ہوتے ہیں وہ میں نے آپ لوگوں سے شیئر کر دیے، تاکہ آپ لوگ جب بھی سلیکٹ کریں پرفیوم تو اس کا آپ کو لاسٹنگ کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ پتہ ہو. ٹھیک ہے، مجھے دیجیے اجازت، پھر ملوں گی انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.